चक दिल्ली में लियाकत बलोच की इस्लामी पीपी के घर आम। रिवायत के इलाके में नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच की अटामिक अकलूनी रिवायत में मोहतरम ताइस नायब अमीर जमात इस्लामी पीपी 10 के घर आमद और हालात हाजिर पर गुफ्तगू। इस प्रोग्राम में अमीर जमात इस्लामी जिला रावलपिंडी सईद आरफ शराजी ने सिरते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर गुफ्तगू फरमाई। मोहतरम इम्तियाज अली असलम लियाकत बलोच अमीर जमात इस्लामी जिला रावलपिंडी, मोहतरम जनाब सईद आरफ हुसैन शाह शराजी, मलक अजीम खालिद महमूद मिर्जा, आबद हुसैन शाह ने भी शिरकत की। मोहतरम ताइस ने मेहमानों और दीगर मुंतखब अहबाब का शुक्रिया अदा किया। थाना और शरीफ की हदूद में पुलिस मुकाबला हुआ। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। थाना और शरीफ की हदूद में पुलिस मुकाबले में 2 डाकू अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक होने वाले डाकू कत्ल, डकैती, बीमा कत्ल जैसे संगीन मुकदमात में मतलूब थे। तफसील के मुताबिक थाना और शरीफ के पास 2 मुलजिमान डकैती और कत्ल के मुकदमात में जिस्मानी रिमांड पर मौजूद थे, जिनसे आला कत्ल की रिकवायरी की जानी थी। पुलिस थाना और शरीफ मुलजिमान को लेकर असला बरामदगी के बाद वापस आ रही थी कि मुलजिमान के चंद साथियों ने पुलिस पार्टी पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में दोनों मुलजिमान मौके पर जाम हक हो गए। पुलिस थाना और शरीफ ने शरपसंद अनासर का पीछा किया तो वो रात की तरीकी का फायदा उठाते हुए भाग गए। विलेज कौंसिल सेक्रेटरिएट बल्दियाती निजाम में कलीदी किरदार अदा करते हैं। नमन शहरा चेयरमैन तहसील कौंसिल में शहरा इसहाक खान खटक ने कहा कि विलेज कौंसिल सेक्रेटरिएट बल्दियाती निजाम में कलीदी किरदार अदा करते हैं और बल्दियाती निजाम की कामयाबी में इन सेक्रेटरिएट्स का अहम किरदार है, क्योंकि किसी भी विलेज कौंसिल समेत माशरे के दीगर अमवार को एहसान तरीके से सरअंजाम दे रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार इन्होंने आल विलेज कौंसिल सेक्रेटरिएट्स एसोसिएशन की तकरीब खलफ बरादरी से करते हुए कहा। इस मौके पर आज सेक्रेटरिएट एसोसिएशन के सूबाई सदर मियां अब्दुल समद जुकरिया खेल, साबिक सदर नूर मोहम्मद खान, एडी बल्दियात शबीर खान सुहेल और आल विलेज कौंसिल सेक्रेटरिएट्स के मौजूद सदर अल रशीद ने भी खिताब किया। तहसील कौंसिल नौशहरा के चेयरमैन इसहाक खान ने खटक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि विलेज कौंसिल सेक्रेटरिएट्स के हकूक के लिए कायम तंजीम सेक्रेटरिएट्स बरादरी के जायज हकूक के हासिल के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरोकार लाकर सेक्रेटरिएट बरादरी के मसाइल के हल के लिए जिद्दोजहद करें। डस्का के इलाका मंडकी में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाम हक। डस्का के इलाका मंडकी नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद हलाक। थाना सदर डस्का के इलाका मंडकी चौक में मस्जिद नूर मदीना में फजर की नमाज के दौरान 3 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने नमाजियों पर आतिश असलाह से फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में शाहिद और हाशिम मौके पर जाम हक, जबकि अहमद नामी नौजवान मजरूब हो गया। जख्मी होने वाले शख्स को सिविल अस्पताल डस्का मुंतकिल कर दिया गया। वाकया की इतला मिलने पर डीपीओ सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल समेत पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। पुलिस की जानिब से नामालूम मुलजिमान की तलाशी और गिरफ्तारी के लिए नाकाबंदी कर दी गई। डडियाल शहीद चौक में बच्चों ने नाराबाजी की। महंगाई और बिजली के बारे में शहीद चौक में बच्चों ने महंगाई और बिजली के नाजायज टैक्स के खिलाफ नाराबाजी करना शुरू कर दी। छोटे बच्चों ने बिजली के नाजायज टैक्स और महंगाई के खिलाफ एहतजाज निकाल कर नारेबाजी करके हुकूमत को शर्म दिलाने की कोशिश की। शायद अब हुकूमत को शर्म आ जाए। नन्हे मुन्ने बच्चों में से सईद अजान हुसैन शाह ने कहा कि अब हुकूमत शर्म करे, हमारे खाने पीने की अशिया में कमी लाई जाए और जो बिजली पर नाजायज टैक्स लगाए हैं उनको फुल फोर कमी में लाया जाए। अगर हमारा मुतालबा पूरा नहीं किया गया तो मैं पूरे आजाद कश्मीर के बच्चों को लेकर सड़क पर एहतजाज करूंगा। इब्राहिम हैदरी टाउन में डिस्पेंसरी का क्याम। इब्राहिम हैदरी टाउन के चेयरमैन नजीर अहमद भट्टू ने अवाम को सेहत की सहूलियात की फरहमी के लिए मुस्लिमाबाद में सरकारी डिस्पेंसरी के क्याम का संग बुनियाद रख दिया। इस मौके पर म्युनिसिपल कमिश्नर इब्राहिम हैदरी टाउन बाबर अली मंगरानी, डायरेक्टर एडमिन मुजीबुर रहमान समरू, सुपरिटेंडेंट इंजीनियर मुर्तजा मलक और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर टाउन चेयरमैन नजीर अहमद भट्टू ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इब्राहिम हैदरी टाउन के अवाम को सेहत की बुनियादी सहूलियात फराहम करना अवलीन जिम्मेदारियों में से शामिल है। डिस्पेंसरी के क्याम का मकसद गरीब और पसमंदा लोगों को सेहत की मुफ्त खिदमत फराहम करना है। नजीर अहमद भट्टू ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम की खिदमत पर यकीन रखती है और हम पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हदायत पर अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए कोशिश कर रहे हैं। मेरी कोशिश है कि अवाम को सेहत, तलीम और पीने के साफ पानी समेत तमाम बुनियादी सहूलियात फराहम करूं। उन्होंने कहा कि अवाम ने हमें वोट देकर जो अतमाद किया है इस पर पूरा उतरने की कोशिश कर रहे हैं। टाउन मेंबरान और ओहदेदारान अवाम से किए गए वादों की तकमील के लिए दिन रात कोशां हैं। शाह फैसल ज़ेरे तमीर इमारत गिरने का मामला। शाह फैसल कॉलोनी नंबर 5 में ज़ेरे तमीर इमारत गिरने का मामला। शाह फैसल कॉलोनी पुलिस और रेस्क्यू अमला मौके पर मौजूद है। ज़ेरे तमीर इमारत में 6 मजदूर काम कर रहे थे। 4 मजदूरों को निकाल लिया गया जो कि जख्मी हैं। 2 मजदूरों की हलाकत का अंदाजा जो मलबे में दबे हुए हैं। एक राहगीर रेहड़ी वाला इमारत के गिरने से हलाक हो गया। जख्मी और हलाक को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा
رہا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ سے، جہاں پر SHO نے لیڈیز پولیس کے ساتھ دیہات کا آپریشن سرچ شروع کر دیا۔ محمد شہراز خٹک نمل نوشہرہ تھانہ نظام پور کے SHO مراد خان صاحب نے لیڈی پولیس کے ہمراہ علاقہ نظام پور کے مختلف دیہات میں سرچ آپریشن شروع کیا۔ اس دوران 2 اشتہاری مجرمان سمیت 1 سہولت کار، 7 مشتبہ افراد انسدادی جرائم میں ملوث 10 افراد کو گرفتار کیا اور 2 عدد پستول بیمہ کارتوس برآمد کیے۔ رفیق میموریل میں ٹک بال ٹورنامنٹ کا اختتام۔ ٹورنامنٹ میں مجموعی طور پر 16 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فائنل میچ مقصود شاہد اینڈ حیات شاہد کے درمیان کھیلا گیا۔ فائنل میچ کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر حویلی چودھری سعادت اسلم SP حویلی خواجہ امیر الدین تھے۔ پہلے حیات شاہد کی ٹیم نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقرر 8 اوور میں مقصود شاہد جیت کے لیے 117 رنز کا ہدف دیا، جو مقصود شاہد نے ایک کانٹے دار مقابلے کے بعد جیت لیا۔ DPO سعد محمد عباس کا اوچ شریف کا وزٹ۔ DPO سعد محمد عباس کا اوچ شریف کا وزٹ، اہل علاقہ کی بڑی تعداد جمع پرتپاک استقبال کیا گیا۔ بہاولپور پولیس زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ DPO سعد محمد عباس، DPO DSP احمد پور شرکیہ فرغ جوید اور SHO تھانہ اوچ شریف محمد مسلم ضیاء 5 بہنوں کے اکلوتے بھائی کے گھر پہنچ گئے، جس کو دوران واردات ڈاکوؤں نے بے رحمی سے قتل کر دیا تھا اور وہ ڈاکو بھی گزشتہ رات پولیس کے مقابلے میں ہلاک ہو گئے۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے DSPO سعد محمد اور SHO تھانہ اوچ شریف محمد مسلم ضیاء کا پرتپاک استقبال کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ کہ پنجاب پولیس ہمیشہ فرنٹ لائن کے طور پر دہشت گردوں، ڈاکوؤں، چوروں کے ساتھ لڑتی آئی ہے، تو اس دفعہ بھی یہ ہمارے لیے چیلنج تھا کہ ایک مرڈر عید والی رات کو ہوا اور دوسرا جو تھا ڈکیتی ود مرڈر وہ آج سے تقریباً 1.5-2 مہینے قبل ہوا، تو ہم نے اس کو چیلنج بنا کے قبول کیا اور اس پہ محنت کی، کیونکہ یہ جو سیکنڈ مرڈر تھا وہ ایک ڈکیتی ود مرڈر، وہ 5 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، تو اس کے گھر میں اب 8 عورتیں ہیں۔ جب ان کو دیکھتے تھے تو ذہنی طور پر بڑی کوفت ہوتی تھی، تکلیف ہوتی تھی کہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، پورے گھر میں کوئی مرد نہیں رہا، تقریباً عورتیں رہ گئی ہیں۔ تو اس محنت کے عوض اور عوام کے تعاون سے ہم نے اصل ملزمان کو ٹریس کیا، ان کو گرفتار کیا، ان کی شناخت پریڈ کرائی، اور الحمدللہ رات جب ان کے ساتھیوں نے انہیں چھڑانے کی امرکوٹ میں گاؤں والوں نے 2 ڈاکو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیے۔ امرکوٹ دوران ڈکیتی 2 ڈاکو گاؤں والوں نے پکڑ کر خانقاہ ڈوگراں پولیس کے حوالے کر دیے۔ چونڈا کے قصبہ تھانہ پھلوار میں دن دہاڑے ڈکیتی۔ چونڈا کے قصبہ تھانہ پھلوار کی حدود میں منڈی ٹھرور سے آنے والے شخص ملک قیوم کو جنگل کے سامنے 2 مسلح افراد ڈاکوؤں نے دن دوپہر مزاحمت کی اور 60,000 نقدی چھین کر فرار ہو گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصلہ آباد سے، جہاں پر نادرا کی گاڑی کا اہتمام کیا گیا۔ چک نمبر 241 چنچل سنگ والا 7واں میل رحمان کالونی گلی نمبر 4 میں نادرا کی گاڑی کا اہتمام کیا گیا، جس کے انتظامیہ ملک کاشف حیات روانا صاحب تھے۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، میرا مقصد سیاست نہیں، خدمت کرنا ہے، جیسے میرے والد صاحب کیا کرتے تھے۔ تو مزید جانتے ہیں ان سے۔ ڈسٹرکٹ پولیس افسر ناصر محمود کا تھانہ اوکاڑا کا اچانک وزٹ۔ نمل نوشہرہ ڈسٹرکٹ پولیس افسر ناصر محمود کا تھانہ اوکاڑا کا اچانک دورہ، تھانے کے مختلف حصوں کا معائنہ، DRC ممبران سے ملاقات۔ DRC ممبران کی کارکردگی کو سراہا۔ ڈسٹرکٹ پولیس افسر ناصر محمود نے تھانہ اوکاڑا کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر ارشد احمد SDPO اوکاڑا بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تھانے کے ریکارڈ کی تفصیلی جانچ پڑتال کی، تھانے کے صفائی کے معیار کو چیک کر کے بہتر کرنے کے احکامات جاری کیے۔ موجود افسران کو پولیس اہلکاروں کے رہائشی صاف اور آرام دہ حالت میں رکھنے کے احکامات جاری کیے۔ موجودہ افسران کو ڈیوٹی سے متعلق ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ تھانے میں آنے والے سائلین کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی کوشش کریں، سیکیورٹی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ DRC اوکاڑا کا بھی چند دورہ کیا۔ DRC ممبران سے ملاقات کر کے معاشرے میں امن و امان کے قیام میں ان کا کردار کو سراہا۔ پاکستان ڈویژنل جنرل سیکرٹری کی میڈیا سے گفتگو۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈویژنل جنرل سیکرٹری مخدوم سعید علی حسن گیلانی نے پیپلز پارٹی کے وائس پریزیڈنٹ محمد خالد چوہان کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کی جانب سے دوبارہ فلسطینیوں پر ظالمانہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ امت مسلمہ کتنے مسلم ممالک ہیں، ان کی جانب سے خاموشی پر ڈوب مر جانا چاہیے۔ فلسطینیوں کی پکار اللہ کی بارگاہ کیسر کے ساتھ ساتھ پوری مسلم ممالک کے لیے ہیں۔ پاکستان نے ایٹمی پاور ہونے پر اسرائیل کے صدر کو فوری طور پر فلسطینیوں پر ظلمانہ حملے بند کر کے اقوام متحدہ فوری طور پر مسلمانوں پر ہونے والے مظالم ختم کروائیں۔ اس موقع پر بار ایسوسی ایشن احمد پور شرکیہ کے وکلاء کی بڑی تعداد موجود تھی۔